अस्सलाम वालेकुम जी। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त अली कनाडा से। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जी, थैंक यू सो मच आप लोगों का कि आपने मेरी वीडियो को इतना सब्सक्राइब किया, लाइक किया, शेयर किया, इतने अच्छे कमेंट्स किए और आपके काफ़ी सारे सवालों का जवाब जो है मैं देने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ और तैयार था। लेकिन सॉरी, ये वीडियो काफ़ी दिनों के बाद बना रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि हमारा भी एक साइकिल होता है, एक सर्कल होता है, जिससे टाइम निकालना, आपके कमेंट्स को सबको इकट्ठा करना, देखना कि कौन सी चीज़ें ज़्यादा लोगों ने पूछी हैं, उसका जवाब देना, और वो जवाब जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो, जिसमें आप लोगों को चीज़ें समझ आ सकें ज़्यादा से ज़्यादा। तो लेट्स स्टार्ट वीडियो जी। बहुत ज़रूरी है जो मुझे कमेंट्स आए हैं वो दो चीज़ों के, जिसमें कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करना आप लोगों के लिए बिल्कुल ठीक है, आपका हक भी है और आपको पता भी होना चाहिए। ये देखें जी, टू फेसेस हैं आपके वीज़ा लगने का। पहला फेस ये है कि जब आपकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो जाती है या आप भेजते हैं, तो आपको दो चीज़ों का ख्याल बहुत ज़रूरी रखना है। एक तो जब आपको वीज़ा लग जाएगा, सेकंड जो मुझसे पूछा गया है ये देखिए जी, कनाडा में इस वक्त बेसिकली रेंट बहुत महंगे हो गए हैं, और अगर आपका कनाडा में आने का प्लान है तो मैं अगेन आपको जो पूछा गया रेंट कितना है, देखें जी, आजकल रेंट बेसिकली एक रूम का 1200 $1400 के दरमियान मिल रहा है। क्योंकि बेसिकली देखें जी, ये डेवलप कंट्री है लेकिन आल्सो डेवलपिंग प्रोसेस में बहुत से इमिग्रेंट आ रहे हैं, बहुत सारे विजिटर आ रहे हैं। तो जितने भी इन्वेस्टर हैं, जितने भी लोग ये जिन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया हुआ प्रॉपर्टी में, तो वो उनको पता है कि कनाडा ने ये डोर जो ओपन किए हैं, वो डोर जो हैं इनसे वो फ़ायदा भी उठाएंगे। ऑब्वियसली किसी भी मुल्क में यही कानून होता है कि जब वहाँ पे टूरिज़म या जो भी लोग आते हैं, तो जो लोग मकामी लोग हैं वो उससे फ़ायदा उठाते हैं। लीगल प्रोसेस है, ऐसे ही होता है, रेंट कंट्रोल में नहीं है। जिसका जहाँ जितना दिल करता है उस हिसाब से रेंट कलेक्ट कर रहे हैं। शॉर्टेज है घरों की, मैंने आपको आगे भी बताया था कि रेंट जो है आपको 1000-1200 से कम रेंट नहीं मिलता। आप अगर विज़िट करने आ रहे हैं तो आपको ये ज़हन में याद रखना चाहिए कि आपको $3000 to $3,000 आपको हर वक्त, हर महीने के लिए चाहिए। तो आप विज़िट करने आ रहे हैं, ये मत सोचें कि आप यहाँ पे आके आपको जो है कोई जॉब की अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी या कुछ और। देखें जी, बाकी इलीगल काम तो पूरी दुनिया में होता है, कहीं पे भी कोई रोक नहीं सकता, लेकिन मोस्ट ऑफ़ द टाइम ये चीज़ें, आपके ये जो एक्सपेंस हैं वो आपको बेयर करने पड़ेंगे। ग्रोसरी महंगी है, आपके पास गाड़ी नहीं होगी, जितनी भी चीज़ें हैं ये आपने, अगर ये यहाँ पे एज अ विज़िट एंजॉय करने के लिए आ रहे हैं, तो आपको कम से कम $3000 कैनेडियन आपको चाहिए सर्वाइव करने के लिए। नाउ जी, लेट्स कम बैक टू अनदर। मैं और चीज़ें भी देखें जी, काफ़ी सारी चीज़ें, मैं डाइवर्ट नहीं होना चाहता। जो मेन जो दो टॉपिक मैंने चूज़ किए थे वो यही हैं। दूसरी बात यह है जी कि लोगों ने पूछा इन्वेस्टमेंट के लिए। इन्वेस्टमेंट देखें जी, अब मैंने आपको कहा है कि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कनाडा में अगर आप लोगों के पास पैसा है। देखें जी, जब आप एज अ फॉरेनर इन्वेस्टर आते हैं तो आपको टैक्सेस ज़्यादा देने पड़ते हैं। ऑब्वियसली गवर्नमेंट भी ये चाहती है, क्योंकि आप इस मुल्क से अगर फ़ायदा उठाएंगे तो उस फ़ायदे से उनको भी फ़ायदा हो, आप टैक्स ज़्यादा से ज़्यादा दें। एज अ फॉरेनर आपके ऊपर टैक्सेस ज़्यादा होते हैं जब आप प्रॉपर्टी लेते हैं। अगर आप कोई कैनेडियन सिटीज़न इमिग्रेंट ढूंढ के उसके साथ इन्वेस्ट करते हैं, देखें जी, यहाँ पे फ्रॉड नहीं है। ऐसा नहीं है कि कोई आपका पैसा खा के भाग जाएगा या कोई आपके साथ फ्रॉड करेगा, जैसे थर्ड वर्ल्ड कंट्री में या दूसरे ममालिक में होता है। तो आप रेंटल इनकम अच्छी कमा सकते हैं। अगर आपको 3-4 करोड़ रुपये आपके पास पड़ा हुआ है, अगर आप वो इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो आपको 7 से 8 लाख रुपया तकरीबन सारे एक्सपेंस निकालने के बाद जो है वो आपको हर महीने आपके पॉकेट में आता है। और उसके बाद आपकी जो प्रॉपर्टी की वैल्यू है वो हर साल या 8 महीने जब भी आपने बेचना है, तो आपका $40-50 हज़ार डॉलर, तकरीबन जो है $30,000 $40,000, डिपेंड्स ऑन द लोकेशन, वहाँ पे जो है आपकी इन्वेस्टमेंट होती है। देखिए जी, अब मैं डाइवर्ट नहीं होना चाहता सब्जेक्ट से, तो खुदारा एक बात याद रखें कि आप जब इस मुल्क में आते हैं तो यहाँ पे मेजॉरिटी लोग जो आपके फैमिली मेम्बर रह रहे हैं, उन्होंने जो अपनी प्रॉपर्टी है इधर बेसमेंट रेंट पे दिया होता है और ऊपर वाले लेवल पे रह रहे होते हैं, या ऊपर वाला लेवल उन्होंने रेंट पे दिया होता है और बेसमेंट में ख़ुद रह रहे होते हैं। तो अगर जिन लोगों ने रेंट की हुई है प्रॉपर्टी, तो ये याद रखें यहाँ पे
رولز اینڈ ریگولیشن بہت ٹف ہیں. یہ پاکستان کی طرح نہیں ہے کہ چلیں جی ہو جائے گا اور سسٹم کو آپ جو ہے نا وہ ڈچ کر کے دوسری طرح سسٹم کو چلا لیں گے. لیٹس ناٹ ڈیورٹ ٹو مائی پوائنٹ. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہاں پہ جب آپ رینٹ آپ کے فیملی ممبرز یا کوئی لوگ رینٹ پہ پراپرٹی لیتے ہیں تو باقاعدہ ان لوگوں کا نام لکھا جاتا ہے باقاعدہ کہ کتنے لوگ رہیں گے, اور اونر کے پاس یہ رائٹ ہوتا ہے کہ وہ کسی ٹائم بھی لیز کو ٹرمینیٹ کر سکے اور آپ کے اوپر ہرجانہ بھی کر سکے, تاکہ آپ نے اس کی پراپرٹی کو جو لیز ایگریمنٹ تھا وہ آپ کی وجہ سے بریک ہوا ہے. تو کوئی بندہ بھی یہ سوچ کے مت آئے کہ آپ کے فیملی ممبرز آپ کو بالکل اسی طرح رکھیں گے جیسے وہ خود رہ رہے ہیں, کیونکہ مشکل ہوتا ہے ان کے لیے 2 یا 3 فیملی ممبر آ جائیں یا ایک فیملی ممبر آ جائے, کیونکہ یہاں پہ جو فیملی ممبرز ہیں, دیکھیں میں آپ کو ریالٹی بتا رہا ہوں, یہ جو بچے ہوتے ہیں آپ کے یا یہاں پہ جو سسٹم جو بچے گرو ہو رہے ہیں وہ یوزلی اپنی اسپیس کو شیئر کرنا مطلب اچھا نہیں سمجھتے یا اتنا آسان نہیں ہوتا. تو آبویسلی یہاں پہ ایسے گھر نہیں ہے پاکستان کی طرح سین کھلے ہیں کہ کوئی فیملی ممبر آ گیا تو ایکسٹرا کوئی بیٹھک بنی ہوئی ہے یا آپ کا کوئی ایریا بنا ہوا ہے تو آپ نے وہاں پہ اس کو ڈال دیا. تو خیر اینی ہاؤ یہ مووی جو ویڈیو بنائی ہے میں نے صرف 2 چیزیں جو خاص ہیں وہ یہ کہ جن لوگوں نے پوچھا ہے کہ اگر آپ نے کینیڈا میں آپ نے آنا ہے تو اس کے بعد آپ کو ایٹ لیسٹ منیمم $3,000 جو ہیں دیکھیں اپنے ذہن میں آپ رکھیں کہ آپ کو یہ خرچہ چاہیے. دیکھیں دوسری بات ہے جو لوگ ایز اے امیگرنٹ آ رہے ہیں وہ ایک ڈفرینٹ سینیریو ہے, لیکن اس میں بھی ایگزیکٹ سیم سینیریو ہے, کیونکہ وجہ یہ ہے کہ اس میں اونلی تھنگ ڈفرینس کیا ہے کہ ان کو ہیلتھ کیئر اور ان کے بچوں کا اسکول اور ٹیکس کے جو پیسے ہیں وہ ریٹرن ہوتے ہیں بچوں کے یا بچوں کے. آبویسلی خود تو اگر آپ وہ سنگل آ رہے ہیں تو پھر ان کو ریٹرن نہیں آتا. یہ چیزوں کے علاوہ باقی وزٹ ویزے پہ آئیں یا امیگرنٹ ویزے پہ آئیں چیزیں سیم ہی ہیں, کوئی فرق نہیں ہے اس میں. تو پلیز ونس اگین تھینک یو سو مچ اگین. مجھے امید ہے کہ کچھ جو چیزیں لوگوں کو سمجھ آئی ہوں گی, اگر نہیں آئیں کچھ آپ کو ایکسٹرا ایکسپلینیشن چاہیے ڈو کامنٹس, سبسکرائب کیجئے, شیئر کیجئے, لوگوں کو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ دکھائیں تاکہ ان کو سمجھ آ سکے, ایک کانسیپٹ کلیئر ہو سکے کہ کینیڈا میں اونلی وزٹ ویزا لگنا نہیں ہے. یہ جو ایجنٹ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کو لوٹنے کے لیے کہ جی لیٹس گو ٹو کینیڈا اینڈ وہ وہاں پہ یہ اپرچونٹی ہے وہ اپرچونٹی, یس اپرچونٹی ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آپ کے پاس وہ فنڈز بھی اویلیبل ہونے چاہیے. دیکھیں میں نے آپ کو پہلے بھی ایکسپلین کیا ہے کہ جب کینیڈین امیگریشن جو ایمبیسیز ہیں کونسلیٹ ہیں جب وہ آپ کا بینک بیلنس دیکھتی ہیں تو وہ اس لیے نہیں دیکھتی کہ آپ ایک امیر شخص ہیں کہ نہیں ہیں, وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں یہ جو فنڈز ہیں آپ نے اگر 1 مہینے کا اسٹے کرنا ہے تو 1 مہینے میں یہ فنڈز آپ کے لیے انف ہیں. اگر آپ نے 3 مہینے رہنا ہے تو $9,000 فار ایگزامپل آپ کا خرچہ ہے, میں ایک ایگزامپل دے رہا ہوں, پھر آپ کے پاس آپ کا ایروپلین کا ٹکٹ ہے, باقی تھوڑے بہت ایکسپینس ہے, شاپنگ ہے, ساری چیزیں. تو وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ایک بندہ جو وزٹ ویزا 3 مہینے کا اپلائی کر رہا ہے کہ جی ہم نے 3 مہینے کے لیے جانا ہے تو ایٹ لیسٹ آپ کے پاس $12,000-13,000 $15,000 ہوں. پھر وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ فیملی ممبر آپ کے ٹائز ہیں آلریڈی پاکستان میں جو آپ چھوڑ کے جا رہے ہیں جو لوگ, ان کے لیے بھی آپ نے کچھ پیسہ چھوڑا ہے کہ نہیں چھوڑا. تو دیکھیں ویزا ایسے نہیں لگتا کہ یو جسٹ شو دیم کہ آپ کے پاس $30,000 ہیں یا $20,000 اور باقی کچھ بھی نہیں تو آپ کا ویزا لگ جائے گا. کافی ساری چیزیں ہوتی ہیں, میں اس پہ علیحدہ ویڈیو بناؤں گا. ڈو سبسکرائب, کامنٹ کیجئے, شیئر کیجئے پلیز, اور انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ میں آپ کو سچائی کا وہ رخ دکھا سکوں, میں آپ کو وہ چیزیں بتا سکوں جو ایک نارمل انسان اپنی زندگی سے گزرتا ہے. اور بہت سارے یوٹیوبر, ولاگرز, بہت سارے لوگ جو ہیں وہ آپ کو یہ چیزوں سے حقیقت سے دور رکھتے ہیں. ایجنٹ اسپیشلی اپنے پیسہ بنانے کے لیے وہ یہ چیزیں آپ لوگوں کو نہیں بتاتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا جو بزنس ہے وہ ٹھپ ہو جائے گا اگر ریالٹی آپ کو بتائیں گے. میں آپ کو ڈرا نہیں رہا, آپ کو ریالٹی سے آگاہ کر رہا ہوں. تھینک یو اگین ونس اگین, سو نائس آف یو. آل آف اس ول ڈو آور بیسٹ ٹو میک شیور برنگ دا ویڈیوز آپ کے سامنے وہ والی سچائی لے کے آئیں جو ریالٹی سے قریب ہے. ایک دفعہ پھر دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.